बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात है सन 1974 की, 1974 की। हमारे उस्ताद अल्लामा ग़ुलाम नसीरुद्दीन दामत बरकातुहू आलिया फरमाते हैं कि हम गोलड़ा शरीफ में पढ़ा करते थे। ये जो रावलपिंडी में है, गोलड़ा शरीफ में हम पढ़ा करते थे। तो वहाँ पर एक बच्चों की क्लास थी, हिफ्ज़ की क्लास थी। वहाँ पर बच्चे हिफ्ज़ करने के लिए आते, हिफ्ज़ करते और घर को चले जाते। कुछ लोग बच्चे वहीं पर रहते, क़याम करते, और जो बच्चे वहीं पर रहते वो असर से मगरिब तक खेलने के लिए बाहर, फुटबॉल खेलने के लिए बाहर ग्राउंड में चले जाते। उनके एक उस्ताद थे जो उन्हें पढ़ाया करते थे, वो सैयदज़ादे थे, सादात में से थे। वो बच्चा एक साईं था जिसका ये वाक़या आपको सुनाने लगा। बच्चे उसको साईं साईं के नाम से जानते थे। उसकी ख़ासियत ये थी कि बच्चे सारे जब चले जाते खेलने के लिए तो वो बच्चा खेलने के लिए नहीं जाता था। वो हज़रत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह के दरबार पर हाज़री देता और थोड़ा सा झाड़ू फेरता। और हर आशिक का अपना अंदाज़ होता है, वो कुछ अल्फाज अपने मुंह से बोलता। पंजाबी का दौर था, पंजाबी में कुछ अल्फाज वो अपने दिल से और अपने मन से, अपनी ज़ुबान से निकालता। वो ये कहता कि बाबा मेहर अली मदीना तका दे। कुछ ऐसे अल्फाज जो वो रिहर्सल करता रहता, कहता रहता और साथ में झाड़ू देता रहता। बच्चे जब उसको देखते तो वो कहते ये तो पागल है, उसका मजाक उड़ाते। लेकिन वो अपना मजाक जो है, अपनी बेइज्जती जो है वो महसूस ही नहीं करता था। वो इस बात पर गुस्सा ही नहीं करता था कि मुझे कोई कुछ कह रहा है या नहीं कह रहा। उसके यही अल्फाज जो थे बड़े खूबसूरत अंदाज से वो कहा करता था बाबा मेहर अली मदीना तका दे। हर आशिक का अपना अंदाज़ होता है, और आशिक को जब बंदा कोई दूसरा देखता है तो वो यही कहता है कि ये बंदा पागल है, क्योंकि इश्क की इंतहा जो है वो यही है। तो एक दिन ऐसा हुआ कि असर के बाद बच्चे जो है वो खेलने के लिए चले गए, फुटबॉल खेलने के लिए चले गए। ये जिसका नाम साईं था, ये हस्बे मामूल जिस तरह ये खेलने के लिए तो नहीं जाता था, ये हजूर पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह की कब्र अनवर के करीब जाता, वहाँ पर जाकर झाड़ू देता। जब वहाँ पर जाकर झाड़ू देता तो यही अल्फाज कहता होता जो पीछे दोहराए गए। तो उनके उस्ताद सैयदज़ादे जो थे, आले औलाद में से भी थे, उनके पास एक शख्स आया, और वो शख्स उस वक़्त का पॉलिटिशियन था। और अगर कहने लगा, शाह साहिब मैं हज के लिए जा रहा हूँ, हज का इरादा किया है, लेकिन मेरे साथ जो लोग उठते बैठते हैं या मेरे जो नौकर चाकर हैं, चूँकि पॉलिटिशियन हूँ तो उनकी आदत है कि डेरों में बैठकर सिगरेट नोशी करना। तो अगर मैं उनमें से किसी को अपने साथ ले जाऊँ तो वहाँ पर भी जाके वो सिगरेट नोशी करेंगे। तो मैं चाहता हूँ कि कोई ऐसा बंदा हो कि जो वहाँ पर जाकर मेरी खिदमत करे। तो शाह साहिब आप ऐसा करें, कोई हाफिज़ कुरान, कोई बाअमल हाफिज़ कुरान मुझे मेरे साथ रवाना करें, ताकि मैं उसको भी अपने साथ हज के लिए ले जाऊं, और वहाँ पर जाकर वो मेरी खिदमत भी करे और हज भी करे। शाह साहब ने अब जब नज़रें दौड़ाई साइडों पर तो देखा तो मदरसा तो खाली है। जब ये देखा तो वो जिसको साईं साईं कहा करते थे, वो हुजूर पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह ताला अलैह की कब्र अनवर के पास झाड़ू दे रहा था। आपने उसको बुलाया उसके नाम से, उसको साईं कहा करते थे, उसको साईं कहकर बुलाया, मुखातिब करके जब बुलाया अपने पास बिठा कर कहने लगे कि ये हमारे मलक साहिब हैं, ये हज के लिए जा रहे हैं, तो क्या तुम इनके साथ हज पर जाना पसंद करोगे? वो अब जो जिसका नारा ही यही था, कि जो अर्ज़ ही यही करता रहता था कि मुझे मदीना दिखा दे, मुझे मदीना दिखा दे, उसकी अब जो है ख्वाहिश उसे पूरी होती नज़र आ रही थी और बड़ा खुश था। वो कहने लगा, हुजूर जी बिल्कुल जाऊँगा। शाह साहब ने फरमाया कि वहाँ पर जाकर आपने मलिक साहब की जो है वो खिदमत भी करनी है और हज भी करना है। हज के लिए चले गए। अब जब हज के लिए गए तो वहाँ पर वो जो साईं, जिसको साईं कहा करते थे, वो मलिक साहब की खिदमत भी करता, खिदमत के साथ अपने फरीज़ाए हज जो है उनको भी अंजाम देता। उसके दिल में शौक़ पैदा हुआ मदीना पाक में कि मैं यहाँ पर सफाई करूँ। बाज़ लोग हमारे दरमियान में से भी लोग जाते हैं तो उनका ये ख्वाहिश होती है कि मैं यहाँ पर सफाई करूँ।
اس کے یہ دل میں خواہش پیدا ہوئی کہ یہاں پر میں صفائی کروں تھوڑی سی۔ اس نے وہاں کے جو خادمین تھے ان سے اجازت طلب کی کہ میں یہاں پر صفائی کرنا چاہتا ہوں۔ خادمین کہنے لگے کہ یہاں پر صفائی کرنے کی اجازت تو نہیں مل سکتی آپ کو۔ وہ سائیں کہنے لگا حضور کیوں نہیں مل سکتی، مجھے اجازت دے دیں، تھوڑی سی صفائی کرنی ہے۔ لہذا اس کو اجازت ملی، اس نے تھوڑی سی صفائی کی تو روز آ جاتا صفائی کرنے کے لیے۔ اب جب افطاری کا ٹائم ہوتا، کچھ لوگوں نے جب روزہ رکھا ہوتا، افطاری کا ٹائم ہوتا تو ان کا ساتھ دیتا، روزہ افطاری کروانے میں خادمین کے ساتھ ساتھ ہوتا۔ خادمین کو یہ پتہ لگ گیا یہ بندہ بڑے کام کا ہے، یہ بڑا مخلص ہے، یہ بڑا کام کرتا ہے۔ ان کے باس کو بھی پتہ لگا، جو ان کا انچارج تھا، اس کے ساتھ بھی اس نے جو ہے وہ اپنی بات چیت بڑھائی۔ ایک دن ایسا ہوا کہ ایک وہاں پر خادم جو تھا اس نے اپنے گھر کو واپس جانا تھا، اور چونکہ وہاں پر خادمین کی کمی تھی تو اس کا باس کہنے لگا کہ اپنی جگہ پر اگر تم کوئی بندہ یہاں پر تعینات کرو کہ جو تمہاری جگہ پر صفائی کرے تو تم گھر جا سکتے ہو۔ اب وہ جو خادم تھا وہ کہنے لگا، اس کے ذہن میں خیال آیا کہ ہاں یار یہ سائیں جو ہے یہ بڑی خدمت کرتا ہے، کیوں نہ میں اس کو کہوں، اس سے مشورہ کروں۔ سائیں سے جب مشورہ کیا گیا، سائیں کہنے لگا کہ ہاں میں ضرور صفائی کروں گا، آپ اپنے گھر کو جائیں۔ اس نے اپنے باس سے اس سائیں کی سفارش کی، باس نے اس کے اپروول کو، اس کی سفارش کو ایکسیپٹ کیا، اسے وہاں پر نوکری دے دی۔ جب نوکری دی تو سائیں سے کہا کہ تم جو ہے وہ اپنے گھر میں فون کرو، ان سے اجازت لو پہلے۔ اس نے اپنے جو ساتھ ملک صاحب تھے، پولیٹیشنز تھے، ان سے رابطہ کیا کہ میں یہیں پر رہنا چاہتا ہوں، یہاں پر خدمت کرنا چاہتا ہوں، یہیں پر میں خدمت کروں گا۔ تو انہوں نے کہا کہ اپنے جامعہ میں سے اپنے استاد شاہ صاحب سے آپ اجازت لیں، اپنے گھر والوں سے اجازت لیں، اور جیسا وہ کہیں ویسا ہی آپ کریں۔ گھر میں فون کیا گیا، اجازت طلب کی گئی، گھر والوں نے اجازت دے دی۔ اب جو تھا سائیں وہاں پر صفائی کرتا، اور جو ان کا باس تھا وہ ایک دن کہنے لگا کہ کیا آپ کے والدین نے حج کیا ہوا ہے؟ سائیں کہنے لگا کہ میرے والدین نے حج نہیں کیا ہوا، ہم غریب خاندان سے لوگ ہیں، ہم نے حج نہیں کیا ہوا۔ وہ باس کہنے لگا کہ تم اپنے والدین کو بھی حج پر بلا لو۔ سائیں نے ایسا ہی کیا، اپنے والدین کو بھی حج پر بلا لیا، ان کے والدین نے بھی حج کیا۔ ہمارے استاد فرماتے ہیں کہ اس بات کو 45 سال ہو چکے ہیں، 1974 کی یہ بات ہے۔ اور وہ بندہ جس کو سائیں سائیں کہا کرتے تھے، جس کا مذاق صرف اس بات پر اڑایا کرتے تھے کہ وہ خواہش کرتا تھا کہ بابا مہر علی منو مدینہ تکا دے، صرف اس بات پر اس کا مذاق اڑایا کرتے تھے۔ لیکن حضور علیہ السلام کو اس کی یہ ادا اتنی پسند آئی کہ حضور علیہ السلام نے اسے اپنے پاس ہی بلا لیا، اپنی بارگاہ میں ہی بلا لیا۔ 45 سال گزر چکے ہیں، وہ سائیں جو ہے وہیں پر اپنے خدمت جو ہے وہ سر انجام دے رہا ہے۔ اپنے بہنوں کی شادی کی اس نے، اور ابھی تک ہمارے استاد فرماتے ہیں کہ یہ تو ہمیں نہیں پتا کہ وہ زندہ ہے یا مر گیا ہے، لیکن ہاں اتنا ضرور پتا ہے کہ وہ ابھی تک وہیں ہے۔ تو یہ عاشق جو ہوتے ہیں ان کا ایک انداز ہی نرالا ہوتا ہے۔ ہم کئی ایسی باتیں جو ہیں وہ کہہ جاتے ہیں کہ جو ہمیں تو محسوس نہیں ہوتی، لیکن ہمارا جو رب ہے اس کو بات جو ہے وہ گوارا نہیں کر سکتی۔ جس طرح اس کہانی میں آپ نے دیکھا کہ وہ کہا کرتا تھا، اپنی خواہش کا اظہار کیا کرتا تھا، بچے اس کا مذاق اڑایا کرتے تھے، لیکن اس کی خواہش ایسی پوری ہوئی کہ ساری زندگی اس نے مدینہ میں گزار دی۔ تو اس کہانی سے سبق ملتا ہے کہ ہمیں کسی کا مذاق جو ہے وہ نہیں اڑانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پکی سچی محبت عطا فرمائے۔